Assalamu alaikum dear students. I hope you all are fine. Chapter number 6, page number 42. Herbert Pocket. When I reached London, जब मैं लंदन पहुंचा, मिस्टर जैगर्स का जो क्लर्क है वमिक took me to Herbert Pocket's rooms. वो मुझे हर्बर्ट पॉकेट के रूम में ले गया. हर्बर्ट पॉकेट वॉज द सन ऑफ माई टीचर मिस्टर मैथ्यू पॉकेट. हर्बर्ट पॉकेट जो है मेरे टीचर मिस्टर मैथ्यू पॉकेट का बेटा था. वेमिक लेड मी टू अ वेरी ओल्ड स्ट्रीट. वेमिक मुझे बहुत ही पुरानी किसी गली से ले गया. देन वी वेंट अप सम डर्टी डस्टी स्टेयर्स. फिर हम कुछ इंतहाई गंदी और गर्द से भरी हुई सीढ़ियों पर चले गए. हर्बर्ट्स रूम्स वर एट द टॉप ऑफ द स्टेयर्स. हर्बर्ट्स के कमरे जो हैं वो सीढ़ियों के ऊपर थे. देयर वॉज अ पीस ऑफ पेपर स्टक ऑन द डोर सेइंग आई शैल बी बैक इन अ शॉर्ट वाइल. और उसके दरवाज़े पर लिखा हुआ था कि मैं कुछ देर में वापस आ जाऊंगा. आई वेटेड हाफ एन आवर. मैंने आधा घंटा इंतज़ार किया. एट लास्ट हर्बर्ट केम. आखिरकार हर्बर्ट आ गया. ही मस्ट रन ऑल द वे होम बिकॉज ही वॉज आउट ऑफ ब्रीथ. वो यकीनन सारा रास्ता भाग कर आया था क्योंकि उसका सांस फूला हुआ था. डियर मिस्टर पिप, ही सेड. उसने पिप को मुखातिब किया, बुलाया. आई एम सो सॉरी टू बी लेट. मैं माजरत ख़्वाह हूँ कि मैं देर से आया. माई फादर थॉट यू वुड लाइक टू स्पेंड द डे विद मी. मेरे फादर ने सोचा कि तुम्हें अच्छा लगेगा कि अगर तुम मेरे साथ एक दिन गुजारो. आई विल शो यू अराउंड लंदन. मैं तुम्हें लंदन घुमाऊँगा. आई एम सॉरी दैट दीज रूम्स आरंट वेरी गुड. मैं सॉरी हूँ कि ये कमरे इतने अच्छे नहीं हैं. आई एम नॉट रिच यू सी एंड नीदर इज़ माई फादर. मैं अमीर नहीं हूँ, तुम देख सकते हो, और ना ही मेरे फादर. सो आई हैव टू वर्क फॉर अ लिविंग. तो मुझे अपने ज़िंदगी गुजारने के लिए कोई ना कोई काम करना पड़ता है. दिस इज़ योर बेडरूम. ये तुम्हारा कमरा है. एंड दैट वन इज़ माइन. और ये मेरा. आई होप वी शैंट फाइट. मुझे यकीन है कि मैं उम्मीद करता हूँ कि हम लोग नहीं लड़ेंगे. एज आई स्टूड लिसनिंग टू हिम. जैसे ही मैं खड़ा उसकी बातें सुनता रहा. आई न्यू आई हैड मेट हिम बिफोर. मैं जानता था कि मैं उसे मिल चुका हूँ. यू, आई सेड, आर द पेल यंग जेंटलमैन. मैंने कहा कि तुम वो पेल जेंटलमैन हो हु फाउट मी एट मिस हैविशम्स हाउस. जिसके साथ मेरी लड़ाई हुई थी मिस हैविशम के घर पर. आप लोगों को याद होगा हम लोगों ने पेल जेंटलमैन के बारे में पढ़ा था जिससे पिप की लड़ाई हुई थी और पिप ने उसको मार गिराया था. वी स्टेयर्ड एट ईच अदर. हम एक दूसरे को देखने लगे घूर के. ऑफ कोर्स हाउ स्ट्रेंज दैट वी शुड मीट अगेन. हाँ बिल्कुल, कितनी अजीब सी बात है कि हम दोबारा मिले. क्राइड हर्बर्ट. हर्बर्ट चिल्ला कर बोला. आई होप यू विल फॉरगिव मी फॉर नॉकिंग यू डाउन. मैं ख्वाहिश करता हूँ कि तुम मुझे माफ़ कर दोगे कि मैंने तुम्हें गिराया था. इट वॉज आई हु नॉक्ड यू डाउन. ही हैड लॉस्ट द फाइट बैडली बट आई डिड नॉट रिमाइंड हिम. वो मैं था जिसने उसे मार गिराया था लेकिन मैंने उसे याद नहीं करवाया. मैंने उसे याद करवाना ज़रूरी भी नहीं समझा. यू वर अनलकी व्हेन आई नॉक्ड यू डाउन. तुम बहुत अनलकी थे, बदकिस्मत थे जब मैंने तुम्हें नीचे गिराया. हर्बर्ट ने अपनी बातें कंटिन्यू रखी. वो उसी तरह से गलत बोलता रहा. बट यू आर वेरी लकी नाउ. लेकिन अब तुम बहुत लकी हो. यू आर गोइंग टू इनहेरिट अ फॉर्च्यून. तुम्हें एक पूरा फॉर्च्यून इनहेरिट हो रहा है, मिल रहा है. आई हेयर. मैंने सुना है. यू नो व्हेन वी फाउट आई वॉज होपिंग टू गेट सम मनी टू. जब हम लड़े थे तो मैं कुछ पैसे भी लेना चाहता था. मिस हैविशम आस्क्ड मी टू विज़िट हर टू सी इफ़ शी लाइक्ड मी. मिस हैविशम ने मुझे बुलवाया था ये देखने के लिए क्या वो मुझे
پسند کریں گی یا نہیں. بٹ شی ڈڈنٹ، لیکن میں ان کو اچھا نہیں لگا. اف شی ہیڈ، اگر میں انہیں اچھا لگتا. آئی مائٹ ہیو میرڈ ایسٹیلا، تو ہو سکتا ہے کہ میری ایسٹیلا سے شادی ہو جاتی. Were you happy because she didn't like you? I asked him. پپ نے اس سے پوچھا کہ کیا تم خوش تھے کہ تمہیں اس نے پسند نہیں کیا؟ Oh, I didn't care much about it. نہیں، میں اس بارے میں بالکل پرواہ نہیں کرتا زیادہ. Estella is a very difficult person to please. Estella کو خوش کرنا انتہائی مشکل کام ہے. Very proud، بہت ہی مغرور. Miss Havisham has looked after Estella since she was a child. Miss Havisham نے Estella کو پالا ہے جب سے وہ ایک چھوٹی بچی تھی. She has taught her to hate all men. انہوں نے Estella کو سکھایا ہے کہ وہ ہر لڑکے سے، ہر آدمی سے نفرت کرے. But why؟ میں نے بہت حیرت سے پوچھا. Surprisingly I asked. کیوں؟ Oh, Mr. Pip, don't you know؟ مسٹر پپ، کیا آپ کو نہیں پتہ؟ نو، پپ نے جواب دیا کہ نہیں. ڈیئر می، اٹس کوائٹ اے لانگ اسٹوری. میں بیچارہ، اتنی لمبی کہانی ہے. آئی بیگڈ ہربرٹ ٹو ٹیل می. میں نے ہربرٹ سے ریکویسٹ کیا بہت زیادہ کہ وہ مجھے وہ اسٹوری بتائے کہ اس کے پیچھے کیا راز ہے کہ ایسٹیلا کو اس طرح سے بڑا کیا گیا کہ وہ سب آدمیوں کو اور لڑکوں کو برا سمجھے، اور مس ہیویشم کی کیا اسٹوری تھی. ناؤ، آج کا لیسن آپ لوگوں کا اتنا ہی ہے. ناؤ واٹ یو پیپل ہیو ٹو ڈو از چیپٹر نمبر 5 جو ہم لوگ کمپلیٹ کر چکے ہیں. آپ لوگوں نے اس کی جو ایکسرسائز بیک پر دی ہوئی ہے، آپ لوگوں نے وہ ایکسرسائز فل اپ کرنی ہے. دس از اے ویری ایزی ایکسرسائز. یو ہیو ٹو ارینج دیز اسپیلنگس. پیراگراف دیا ہوا ہے، اس میں جو اسپیلنگس ہیں وہ آپ لوگوں نے ارینج کر کے کریکٹ اسپیلنگس لکھنے ہیں ہر ورڈ کے. اگر آپ لوگوں کو نہیں سمجھ آتی تو آپ لوگ اس پیراگراف کو چیپٹر میں سے ٹیلی کر سکتے ہو. اگر آپ اپنا لیسن ریڈ کرو گے چیپٹر نمبر 5 تو آپ کو ایزیلی جو ہے سارے ورڈس کے پراپر اسپیلنگس پتہ چل جائیں گے. آپ لوگوں کو فل ان دا بلینکس چیپٹر نمبر 5 کی پرووائڈ کر دی گئی ہیں، وہ آپ لوگوں نے نوٹ بکس پر لکھنی ہے. اور یہ والی ایکسرسائز آپ لوگ ادھر بک پہ ہی کریں گے نیٹلی، جس طرح سے یہاں پر ارینج کر کے اوپر ہی نیٹلی اسپیلنگ لکھے گئے ہیں کریکٹ. آپ لوگوں نے ادھر بھی نیٹلی اس کو اوپر جو ایریا پرووائڈڈ ہے وہیں پر کریکٹڈ اسپیلنگس لکھنے ہیں. تھینک یو ویری مچ. کمپلیٹ یور نوٹ بکس اینڈ آلسو ڈو یور ایکسرسائز of page number 87 chapter number 5. Take care of yourselves. Meet you in the next meeting. Allah Hafiz.